पास्टर फवाद उर्दू सोहार चर्च ओमान की सारी कलीसिया को और तमाम सामीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ आज के इस खूबसूरत पल के लिए, इस खूबसूरत वक्त के लिए जो उसने हमारी ज़िंदगी में बख्शा। हमारे खुदावंद ने हमें ज़िंदगी ज़मीन पर कायम रखा ताकि हमारे चाल चलन से उसके नाम को इज्जत और जलाल मिले। अजीज़ों, मैं चाहूँगा कि आइए हम आज एक कदम और खुदावंद के जिंदा कलाम की गहराइयों में उतरें। मेरे साथ निकालिए अमाल की किताब, उसका चौथा बाब और चौथे बाब की आखिरी दो आयत पर हम गौर करेंगे, यानी 36 और 37 आयत। खुदावंद के कलाम में जो लिखा है, और यूसुफ नाम एक लावी था जिसका लक़ब रसूलों ने बरनबास यानी नसीहत का बेटा रखा था, और जिसकी पैदाइश कुप्रुस की थी। उसका एक खेत था जिसे उसने बेचा और कीमत लाकर रसूलों के पांव में रख दी। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो, आमीन। अज़ीज़, इससे पहले कि हम खुदा उनके जिंदा कलाम की तरफ एक कदम बढ़ाएं, मैं चाहूँगा कि आइए हम कुछ पल के लिए अपनी आंखों को बंद करें, अपने दिलों को और अपनी सोचों को खुदा उनके हुजूर में लाएं और अपने आप को खुदा उनकी आवाज़ सुनने के लिए तैयार करें। हालेलुया जीसस। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद आपकी शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत दिन के लिए, इस वक्त और इस मौका के लिए। आपने हमें ये फजल बख्शा, ये मौका बख्शा कि हम वहाँ मिलकर खुदावंद आपके चरणों में आए, आपके हुजूर में आए और आपके नाम को मुबारक कहें। खुदावंद यीशु जी, हम अपने आप को हर दुनियावी सोच, हर ख्याल से खाली करते हैं और अपने आप को आपके तख्त के सामने लाते हैं, आपके मज़बा पे लाते हैं और मिन्नत करते हैं। खुदावंद अपने कलाम के सबब से हमें और तमाम सुनने वालों को बड़ी बरकत अनायत फरमाइए, दिलेरी कर दीजिए, बड़ी तकवीत दीजिए, छूइए और ब्लेस कीजिए। खुदावंद ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। जैसे कि अभी हमने खुदावंद के कलाम में से पढ़ा, अमाल की किताब उसका चौथा बाब और उसकी 36वीं और 37वीं आयत। जब हम इन दो आयत का मुताला करते हैं तो हमारी शख्स यहाँ पर यूसुफ नामी एक शख्स से होती है जिसका नाम बाद में रसूलों ने बदल कर बरनबास, यानी या उसका मीनिंग है यानी नसीहत का बेटा। मतलब ये वो शख्स था जिसका जो टैलेंट है वो ही उसका टाइटल बन गया। हमारी मुलाकात यहाँ पर एक ऐसे शख्स से होती है। हमने गौर किया ईद पेंतिकोस्त पर कि जब खुदावंद का रूह खुदावंद के लोगों पर नाजिल हुआ तो किस तरह से खुदावंद के रूह ने जिंदगियों को बदल दिया और फिर किस तरह से खुदावंद अपने लोगों को इस्तेमाल कर रहा था। खुदावंद ने बड़ी पावर, बड़ी कुदरत के साथ रसूलों के वसीला से कुदरत और जलाल को जाहिर किया और रोज बरोज मसीह के खानदान में लोग जोक दर जोक शामिल होते चले जा रहे हैं। ये कलीसिया बढ़ती जा रही है और जो ये कलीसिया बढ़ती जा रही है, इस कलीसिया की जरूरतें बढ़ती जा रही थी। रसूलों का काम था कि वो तालीम दे, खुदा उनका कलाम सुनाए, लेकिन चर्च की जरूरियात सिर्फ कलाम सुनने तक महदूद नहीं थी और बहुत सारी जरूरियात थी जिनके ऊपर गौर करना बड़ा जरूरी था। और इब्तदाई कलीसिया जो कि माली तौर पर कमजोर थी, इब्तदाई कलीसिया को फंड्स चाहिए थे, बहुत सारी मुश्किलात दो चार से ये कलीसिया दो चार थी और बहुत सारे मुश्किल हालात थे जिसका सामना इब्तदाई कलीसिया को करना पड़ रहा था। ऐसी सूरत हाल में हमारी मुलाकात एक ऐसे शख्स से होती है जिसका नाम बरनबास रख दिया गया। बरनबास इस सबब से रखा गया कि खुदावंद के रूह ने इसको एक टैलेंट दिया, खुदावंद के रूह ने इसके दिल को मोहब्बत से भर दिया, खुदावंद के रूह ने इस शख्स को तर्स से भर दिया, खुदावंद के रूह ने इसको एक ऐसी शख्सियत बना दिया जो हर वक्त दूसरों की हेल्प के लिए, मदद के लिए तैयार रहता था। मैं चाहता हूं कि आज इस शख्स से मिलिए जिसका नाम बरनबास है, हम जिसे बरनबास के नाम से जानते हैं। कलीसिया में आज भी बरनबास जैसी शख्सियतों की कमी है, ऐसी शख्सियतों का फुकदान है। हम समझते थे कि शायद कलीसिया के अंदर पासवान का होना ही काफी है। हम समझते थे कि शायद अगर अच्छी क्वायर होगी तो चर्च कामयाब होगा। हम समझते थे कि शायद अगर चर्च के अंदर सारे बजाने वाले इंस्ट्रूमेंट्स मौजूद होंगे तो कलीसिया कामयाब होगी। अरे नहीं, अच्छी क्वायर, अच्छे साज या अच्छे लीडर का होना काफी नहीं है। ये जरूरी है लेकिन काफी नहीं है। इसके अलावा बरनबास जैसी पर्सनैलिटीज का होना भी बड़ा जरूरी है। अरे जो दूसरों को इनकरेज करे, मजबूत करे और मसीह के खानदान कलीसिया का हिस्सा बनाए। अरे ऐसी शख्सियतें चाहिए आज कलीसियाओं में।
ایسی پرسنالٹیز چاہیے آج خاندانوں میں. ملیے اس شخص سے جس کا نام برناباس تھا, تو دیکھیے کس بنیاد پر, کن کاموں کے سبب سے, کن باتوں کے سبب سے اس شخص کا نام برناباس رکھ دیا گیا. 3 ایسے پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, اور میں چاہوں گا کہ آپ ان نقطوں پہ غور کریں. لیکن ہمیشہ کی طرح میں پھر اس بات کو دہراؤں گا کہ فقط انہی 3 نقطوں پر تکیہ مت کیجئے گا. خود سے بھی اعمال کی کتاب کا مطالعہ کیجئے, 4 باب کا مطالعہ کیجئے, 36 اور 37 آیت کو اپنے سامنے رکھیے اور غور کیجئے, اور پھر دیکھیے خداوند کا روح کس طرح سے آپ پر ان باتوں کو کھولتا, دل کی آنکھوں کو روشن کرتا اور ذہنوں کو کھولتا ہے. ان 2 آیات کے اندر 3 ایسے پوائنٹس ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا پوائنٹ بلیسنگ, دوسرا پوائنٹ بیریئر, اور تیسرا پوائنٹ برج. ان 2 آیات کے اندر 3 ایسی باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے. سب سے پہلے ہم پہلے نقطے پہ غور کریں گے, بلیسنگ. مطلب ایسی شخصیت جو بلیسنگ لے کے آئے, who brings the blessings, جو دوسروں کے لیے باعث برکت ثابت ہو. غور کیجئے اس شخص پر جس کا نام یوسف تھا. یہ یروشلم کا بھی نہیں ہے, ارے یہ تو گلیل کا بھی نہیں, یہ تو قبرص سے آیا تھا, سائپرس کا رہنے والا تھا. لیکن جب یہ آیا, رسولوں سے ملا, خداوند کے لوگوں سے ملا, یہ مسیح یسوع پر ایمان لے آیا, اس کا دل بدل گیا, اس کی سوچ بدل گئی. یہ اس کلیسیا سے, یہ خداوند کے رسولوں سے for the very first time مل رہا ہے. اس کے لیے لوکیشن بھی نہیں, اس کے لیے لوگ بھی نہیں, اور یہ ان لوگوں سے میلوں دور رہنے والا شخص, اس کی رہائش کسی اور شہر کی, کسی اور علاقے کی, یہ کسی اور جگہ سے آیا, اور جب یہ ان لوگوں سے ملا, مسیح یسوع کے خاندان میں شامل ہو گیا. ارے دیکھو, جب خداوند کے روح نے اس کو چھوا, تو خداوند کے روح نے اس کے دل کو سخاوت سے اور محبت سے اور دوسروں کی مدد کرنے کے لیے اس کو تیار کیا. جن دنوں میں کلیسیا مالی بدحالی سے دوچار تھی, ارے روپے پیسے کی قلت تھی, جہاں پر فائنانس اور فنڈز چرچ کو درکار تھے, خداوند نے برناباس جیسے لوگوں کو چرچ کا حصہ بنا دیا. کسی نے اس کو نہیں کہا کہ بھائی جی فنڈ دیجئے, ہمیں ضرورت ہے. خداوند کے روح نے اس کے دل میں تحریک ڈالی, اور اس نے خداوند کی آواز کو سنا اور اس بوجھ کو محسوس کیا. اس نے چرچ کے اندر ضرورت کو محسوس کیا. اس نے خداوند کی کال کو لیا کہ یس, میں اس کام میں کلیسیا کی چرچ کی ہیلپ کر سکتا ہوں. ارے میں شاید سرمن نہیں سنا سکتا, میں شاید بائبل ٹیچنگ نہیں کر سکتا, ارے میں شاید ہول نائٹ پریئرز بھی نہیں کر سکتا, لیکن میں ایک کام کر سکتا ہوں. ارے میں چرچ کو فنڈز پرووائڈ کر سکتا ہوں, چرچ کی ضرورت کو میں پورا کر سکتا ہوں. خداوند نے میرے دل میں اس بات کا بوجھ ڈالا. ارے کسی نے اس کو واٹس ایپ پہ میسیجز نہیں کیے, کسی نے بار بار اس کے سامنے ان باتوں کو دہرایا نہیں. یہ تو وہ چیز تھی جو اس نے خود محسوس کی. یہ نہ اس شہر کا تھا, نہ پہلے ان لوگوں سے ملا, یہ نیا مسیح میں آیا. اس کا مطلب کہ مسیح کے خاندان میں جو لوگ شامل ہو جاتے ہیں, ارے پھر وہاں پر میلوں کے فاصلے معنی نہیں رکھتے, پھر وہاں پر علاقائی تعصب بھی جاتے رہتے ہیں, پھر وہاں پر زبانداری کے فرق بھی جاتے رہتے ہیں. صرف ایک بات ہے جو متاثر کرتی اور ایک دوسرے سے جوڑ دیتی کہ یہ میرا بھائی, یہ میری بہن, ارے یہ صاحب ایمان ہے, یہ میرا ہم ایمان ہے, ارے یہ مسیح یسوع کے خاندان کا حصہ ہے. اگر یہ ضرورت مند ہے تو یہ میرے اوپر ذمہ داری آتی ہے کہ میں آگے بڑھ کر ان کی ضرورت کو پورا کروں. ضرورت کے وقت اس شخص نے کلیسیا کی مالی مدد کی, اور یہ چرچ کے لیے سورس آف بلیسنگ ثابت ہوا. کسی نے نہیں کیا ہے, یہ خود اس نے محسوس کیا. اور یہ بڑا ضروری ہے کہ خود محسوس کیا جائے کہ میں چرچ کے لیے, میں خداوند کے لیے, میں خداوند کے لوگوں کے لیے کیا کر سکتا ہوں. مجھے خداوند نے کون سی ایسی خوبی سے نوازا, ایسا کون سا ٹیلنٹ جو خداوند نے مجھے دیا. شاید میں بہت سارے کام نہ کر سکتا ہوں, لیکن یہ دیکھا جائے کہ میں کون سا ایسا کام کلیسیا کے لیے, چرچ کے لیے, خداوند کے لوگوں کے لیے کر سکتا ہوں. لوگ بہ کے سوچتے رہتے ہیں, صاحب تو نہیں چیتا بھائی جی, ارے ہمیں تو کسی نے کہا ہی نہیں, ہمیں کہا ہوتا تو ہم ضرور کرتے, بلا ہم کبھی انکار کرتے. ڈونٹ ویٹ اینی کال, ارے انتظار مت کیجئے بیٹھ کے اس بات کا کہ کوئی مجھے کہے گا تو میں قدم بڑھاؤں گا, ارے کوئی ہمارے
آپ خداوند کے لیے, خداوند کے لوگوں کے لیے, خداوند کے گھر کے لیے کیا کر سکتے ہو. What you have today. اور آج آپ کو خداوند نے ایسی کون سے گفٹ سے, ایسے کون سے ٹیلنٹ سے نوازا ہے. اور ضروری نہیں کہ کسی کی مدد کرنے کے لیے پاس پیسوں کا ہونا بڑا ضروری ہے. یہ دیکھو تو پراپرٹی سی, ارے اس کے پاس تو زمین تھی, اس نے تو سائپرس میں اس کی زمین تھی, اس نے بیچی, جو بھی فنڈ ملا اس نے لا کے رسولوں کے قدموں میں رکھ دیا. اس کے پاس تو پراپرٹی تھی. اب یہ لازمی نہیں ہے, خداوند کا کلام آپ کو فورس نہیں کر رہا کہ ہن اپنا مکان بیچو تو لے آ کے سارے پیسے تسی گرچے چ دے دو. خداوند آپ کو یہ نہیں کہہ رہا. خداوند اشارہ کہہ رہا ہے احساس ذمہ داری ہونی چاہیے. اس بات کو محسوس کیجئے کہ آپ دوسروں کے لیے کیا کر سکتے ہو. ہر جگہ پیسہ کام نہیں آتا. کسی بیمار کو آپ سے پیسے نہیں چاہیے, ارے وہ تو آپ کا ساتھ چاہتا ہے, آپ کی پریزنس چاہتا ہے. ارے وہ جو تنہا محسوس کرتا, اکیلا محسوس کرتا, اس کو آپ کے پیسے نہیں چاہیے, اس کو تو آپ کے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت چاہیے. ارے وہ جو ٹوٹا ہوا دل ہے, ارے اس کو آپ کے پیسے نہیں چاہیے, اس کو تو آپ کا کندھا چاہیے آنسو بہانے کے لیے. ارے وہ جو مایوس ہے, نا امید ہے اور کھوئے ہوئے ہیں, ان کو آپ کے پیسے نہیں چاہیے. ارے ان کو تو آپ سے ایک امید چاہیے, ایک ورڈ آف وزڈم چاہیے, ہوپ چاہیے, تسلی چاہیے, ایسی باتیں چاہیے جو ان کو دلیر کر سکے, ان کو انکریج کر سکے. برناباس کلیسیا کے لیے سورس آف بلیسنگ ثابت ہوا. یہ دوسروں کو انکریج کرنے والا شخص تھا. یہ کچھ نہیں کر سکتا تھا, لیکن یہ نئے آنے والوں کو مضبوط کرتا تھا, ان کو تسلی دیتا تھا, ان کے حوصلے بڑھاتا تھا اور ان کو مسیح کے خاندان میں شامل ہونے کا موقع دیتا. برناباس نے سی ویندہ کنے کام چوالی پائی. ارے برناباس نے دیکھتا تھا کس نے اپنے باڈی میں ٹیٹوز بنائے ہوئے ہیں, یہ ویلکم کرتا تھا, فراخ دلی سے گلے لگاتا تھا اور ان کو مسیح کے خاندان میں شامل ہونے کی دعوت دیتا تھا. یہ ہر ایک نوجوان بیٹے اور بیٹی کو انکریج کرتا تھا اور ہر حال میں کوشش کرتا تھا کہ یہ مسیح کے خاندان کا حصہ بنے. آج کلیسیاؤں میں ممکن ہے کہ شاید لیڈرز بہت اچھے ہوں, ممکن ہے کہ فائنانس کو مینج کرنے والے مینجمنٹ بہت اچھی ہو, ارے ممکن ہے کلیسیا کی ایڈمن بہت اچھی ہو, ممکن ہے کہ تمہارے چرچ کی کوائر بہت اچھی ہو, ممکن ہے کہ تمہارے چرچ میں گیت گانے والے پرستار بہترین ہو, لیکن افسوس کہ آج بھی گرجا گھروں میں برناباس جیسے لوگوں کا فقدان ملتا ہے. آج بھی برناباس جیسے لوگ چاہیے جو دوسروں کے لیے سورس آف بلیسنگ بنے, جو دوسروں کے لیے اپنے دل کو کھولے, جو دوسروں کے لیے بغیر کہے دلیری سے قدم بڑھائے, جو ضرورت کو خود محسوس کرے اور بیٹھ کے انتظار نہ کرے سانو کہن گے تے اسی جاواں گے, ہمیں کال کی جائے گی تو ہم آگے بڑھیں گے. نو, ارے چرچ کی نیڈ کیا ہے, کلیسیا کی ضرورت کیا ہے, خداوند کے لوگ کس چیز کی کمی کو محسوس کر رہے ہیں, اس کمی کو محسوس کیا جائے اور جو خداوند کے لیے, خداوند کے لوگوں کے لیے کیا جا سکتا ہے اس کام کے لیے قدم بڑھایا جائے. آمین. پہلی بات بلیسنگ, اور دوسری بات بیریئر. برناباس ایسی شخصیت تھا جو بیریئرز کو ختم کرتا اور بیریئرز کو توڑنے والا تھا. ہم جب اعمال کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو 9ویں باب کے اندر ہمیں پالوس رسول کنورٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. پالوس رسول وہ شخص تھا جس سے کلیسیا خوف کھاتی تھی. پالوس رسول وہ شخص تھا جو کہ ساؤل کے نام سے جانا جاتا تھا, اور ساؤل کے نام سے لوگ ڈرتے اور کانپتے تھے. لوگ جب ساؤل کا نام سنتے کہ وہ ہمارے علاقے کی طرف بڑھ رہا ہے, لوگ علاقہ چھاٹ کے نس جاتے تھے, کیونکہ ساؤل نے بتھیرے مسیحوں کو قتل کیا, شہید کر دیا, مار دیا, لوگ ڈرتے تھے. لیکن اعمال 9 باب میں ہمیں اس بات کا ذکر ملتا ہے کہ دمشق کی راہ پر جب ساؤل بڑا چلا جا رہا تھا, ارے خداوند نے اس کی زندگی میں کام کیا, اس کی ملاقات مسیح یسوع سے ہو گئی, سوچ بدل گئی, دل بدل گیا. لیکن ابتدائی کلیسیا اب بھی ساؤل کے نام سے ڈرتی اور کانپتی تھی. لوگ اس کو چرچ میں ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے, اس کے لیے کسی کے دروازے نہیں کھلے تھے. ارے پترس جس کے پاس آسمان کو کھولنے اور بند
گھر کے دروازے بند تھے. یعقوب جو خداوند یسوع مسیح کا بھائی تھا، لیکن پالوس کے لیے اس کے گھر کے دروازے بھی بند تھے. یوحنا جس کو محبت کا رسول کہا جاتا ہے، لیکن ساؤل کے لیے، پالوس کے لیے اس کے دل میں کوئی محبت نہیں. اندریاس جو اناجیل کے اندر دوسرے لوگوں کو مسیح یسوع سے ملاقات کرواتا ہوا نظر آتا ہے، ارے ساؤل کے لیے اس کے پاس بھی کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں تھی. ابتدائی کلیسیا، چرچ کے دروازے ساؤل کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند تھے. کوئی شخص بھی پالوس رسول کو ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. سب کے دروازے پالوس کے لیے بند تھے، سب اس کے نام سے ڈرتے تھے، اس پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. لیکن اسی وقت ایک شخص جس کا نام برناباس تھا، ارے وہ منظر عام پر آتا ہے. وہ جب سامنے آتا ہے تو he is the only one جو دلیری سے اپنی باہیں پھیلا کر پالوس رسول کو گلے لگاتا ہے. ارے اس کے گھر کے دروازے پالوس کے لیے کھل جاتے ہیں، اس کے دل کے دروازے پالوس کے لیے کھل جاتے ہیں، اور وہ پالوس رسول کو انکریج کرتا، وہ پالوس رسول کو ویلکم کرتا، وہ پالوس رسول کو سپورٹ کرتا ہے. اور میں شکر کرتا ہوں خداوند کا کہ کلیسیا میں جہاں پر پترس نے اپنے گھر کے دروازے بند کر دیے، جہاں پر اندریاس کے پاس اپوائنٹمنٹ نہیں، جہاں پر یوحنا کے دل میں پالوس کے لیے کوئی محبت نہیں، اس کلیسیا میں برناباس جیسی شخصیتیں ہیں. جہاں پر لوگ کسی کو ناپسند کرتے ہو، وہاں پر کوئی ایسے بھی موجود ہیں جو ایسے لوگوں کو پسند کرتے ہو. ارے وہ ماضی کی حماقتیں اور ماضی کی بے وقوفیوں سے زیادہ مستقبل پر نگاہ کرتے ہیں کہ یہ شخص خداوند کے لیے کیا کر سکتا ہے. 9ویں چیپٹر کے اندر آپ برناباس کی ٹیسٹمنی دیکھیے، گواہی دیکھیے جو وہ پالوس کے حق میں دیتا ہے. چرچ کو جب برناباس چرچ کو جب ریکمینڈ کرتا ہے برناباس، تو وہ گواہی دیتا ہے کہ دمشق کے اندر یہ خداوند کے نام کی گواہی دے رہا تھا، یہ خداوند کا چنا ہوا وسیلہ ہے. آپ یقین کرو، اس پہ ٹرسٹ کرو، خداوند نے اس کو چن لیا ہے، اس کا دل بدل گیا، اس کی سوچ ساری مثبت اگلا. برناباس نے کوئی بھی نیگیٹو بات اس کے اگینسٹ نہیں کی. برناباس نے چرچ کے سامنے کوئی ایسا نیگیٹو پوائنٹ نہیں رکھا. This is the spirit of encouragement. ارے حوصلہ بڑھانے والے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ماضی کی منفی باتوں کی طرف توجہ نہیں دیتے. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ شخص پہلے کیا تھا. ارے ان کا فوکس اس طرف ہوتا ہے کہ دیکھا جائے یہ شخص آج کیسا ہے. یہ مت دیکھیے کہ ماضی کیسا تھا، ارے یہ دیکھیے کہ اس کا حال کیسا ہے اور یہ مستقبل میں خداوند کے لیے کیا کیا ہو سکتا ہے. برناباس نے کلیسیا کے سامنے ساری پازیٹیو باتیں رکھی، ساری مثبت باتیں رکھی. ارے دیکھو خداوند نے اس کے اوپر کیسا فضل کیا اور خداوند نے اس شخص کو چن لیا. میں شکر کرتا ہوں خداوند نے کلیسیا کے اندر ایسے شخص کو رکھا جو دوسرے آنے والے لوگوں کو ویلکم کرتے. ارے وہ ماضی کی حماقتوں کو یاد نہیں کرتے، بلکہ اس بات پہ غور کرتے ہیں کہ خداوند کا فضل اس کے اوپر ہوا ہے. جے پالوس رسول برناباس ویلکم نہ کرتا تو شاید یہ ایک وقت بے دل ہو جاتا، ٹھوکر کھا جاتا اور واپس اپنی زندگی میں لوٹ جاتا، اور ہمارے ہاتھوں میں وہ بابرکت خطوط جو پالوس رسول نے کلیسیا کو لکھے وہ شاید آج ہمارے ہاتھوں میں نہ ہوتے. آج بھی ضرورت ہے کلیسیاؤں میں، چرچز میں برناباس جیسے خادمین کی، برناباس جیسی اسپرٹ رکھنے والے لوگوں کی. چرچ نے جب انطاکیہ کے اندر برناباس کو بھیج دیا، آپ غور کیجئے برناباس کی اسپرٹ کیسی تھی، برناباس کی سوچ کیسی تھی، اس بات پہ غور کیجئے. آپ اعمال 11 باب دیکھیے گا، جب انطاکیہ کے اندر خوشخبری کا کلام بڑی تیزی سے پھیل رہا تھا، لوگ ایمان لا رہے تھے، انہوں نے برناباس کو بھیجا وہاں پہ، کیونکہ وہاں پر کپرس کے لوگ بہت زیادہ تھے. انطاکیہ میں برناباس کیا، برناباس نے جا کے حالات حاضرہ کا جائزہ لیا، اور برناباس نے وہاں پر چرچ کی ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے پالوس رسول کو لے کے آیا. برناباس نے محسوس کیا کہ اس چرچ کو بائبل سٹڈی کی ضرورت ہے. ارے اس چرچ کو ضرورت ہے کہ یہ مسیح کی پہچان میں اور آگے بڑھے. برناباس نے محسوس کیا کہ یہاں پر ایک ایسا شخص چاہیے جو خداوند کے کلام میں مہارت رکھتا ہو، جو کلام کی گہرائیوں کو تفصیل سے بیان کرنے کی حکمت رکھتا ہو.
चर्च ने तो बरनबास को भेजा सी, लेकिन बरनबास ने जब हालात का जायजा लिया, उसे बरनबास आप जम के नहीं बह गया, क्योंकि बरनबास के अंदर फेम और शोहरत का लालच नहीं था। अरे ये ऐसी स्पिरिट है जो दूसरों को प्रमोट करती है, ये ऐसी स्पिरिट है जो कलीसिया की जरूरत को समझ के जरूरत के मुआफिक स्टेप लेती है। अगर बरनबास के अंदर शोहरत और फेम का लालच होता है, कभी पौल नहीं बुलाना, अरे इसने कभी भी पतरस को नहीं था बुलाना, तो बरनबास ने पहले बल्ले बल्ले और नहीं सी। लेकिन बरनबास ने इस बात की जरूरत को महसूस किया, अरे यहाँ पर एक टीचर चाहिए, अरे यहाँ पर एक ऐसी शख्सियत चाहिए जो खुदा के कलाम के भेदों को खोल खोल कर बयान करे। जे बरनबास उठे आप ही आंकड़ के बैठा रहता, शायद अंताकिया की कलीसिया रूहानी तौर पर तरक्की ना करती। What a spirit! अरे इसने अपने आप को पीछे किया और पौलुस को इंट्रोड्यूस किया, पौलुस रसूल को वेलकम किया, ये पौलुस को लेके आया, इसने पौलुस को आगे किया, कलीसिया से मुतारफ करवाया, और वो कलीसिया रोज बरोज मसीह यीशु की पहचान में बढ़ती गई, खुदावंद में मजबूत होती गई। अरे ये वही कलीसिया है जहां पर फर्स्ट टाइम टाइटल मिल गया मसीही, अंताकिया में हम पहली दफा मसीही कहलाए। पौलुस आया, पौलुस ने ऐसे कलाम के भेद खोल खोल के लोगों को बयान किए, आते जाते लोग कलाम डिस्कस करते, हर गल यीशु यीशु, हर बात में मसीही मसीही। अंताकिया के लोगों ने चिढ़ के ये छेड़ बनाई हुई थी क्रिश्चियंस की, अरे ये तो आते जाते हर बात में मसीह मसीह करते, ये तो है ही मसीह, और ये इनका टाइटल बन गया, दिस इज जस्ट बिकॉज ऑफ बरनबास, क्योंकि उसने चर्च की जरूरत को महसूस किया। अरे इस चर्च को मसीह की पहचान में आगे बढ़ने की जरूरत है, उसके लिए इसने मुनासिब जाना कि यहां पर उन लोगों को वेलकम किया जाए जो इस लायक है। अगर इस चर्च को बाइबल स्टडी की जरूरत है तो उन लोगों को बुलाया जाए जो खुदा के कलाम के भेदों से वाकिफियत रखते हैं। अगर इस चर्च में अच्छे गीत गाने वालों की जरूरत है तो उन लोगों को वेलकम किया जाए, उन लोगों को आगे लाया जाए जो खुदा की तरफ से ब्लेस्ड है, रूह से मामूर है, अरे वो जबरदस्त परस्तार है। ये बड़ा जरूरी है कि चर्च की जरूरत को महसूस किया जाए और जरूरत को महसूस करते हुए देखा जाए कि इस जरूरत के मुताबिक कहां पर टैलेंट है, उस टैलेंट को सामने लाया जाए ताकि खुदावंद की कलीसिया रोज बरोज तरक्की पाए। अरे जहां पर बरनबास जैसी शख्सियतें मौजूद नहीं होती, वहां पर बथेरे नौजवान टैलेंट दफन के दफन ही रह जाते हैं। अरे वहां पर वो टैलेंट्स जो है वो सामने नहीं आ पाते और कलीसिया तरक्की का बायस नहीं बन पाती। आज फुकदान है बरनबास जैसी शख्सियतों का। अंताकिया की कलीसिया तरक्की करती गई क्योंकि बरनबास ने उस चर्च की जरूरत को महसूस करके पौल को वेलकम किया। दिस इज द स्पिरिट। अरे इनकरेज करने वालों की रूह ऐसी होती है जो अपने फेम अपनी शोहरत के लिए नहीं बल्कि अपने आप को बैक स्टेज रख के पीछे रखते हुए दूसरों को वेलकम करते हैं और उन्हें प्रमोट करते हैं, उन्हें आगे लाते हैं ताकि खुदा की कलीसिया तरक्की करे और मसीह के नाम को इज्जत और जलाल मिले। आमीन। पहली बात थी ब्लेसिंग, दूसरी बात थी बैरियर। बरनबास ने बैरियर्स को तोड़ा। ये खौफ का बैरियर था पौलुस और कलीसिया के बीच में, लेकिन बरनबास ने दिलेरी से आगे बढ़ के पौलुस रसूल को रिकमेंड किया और इस खौफ के बैरियर को बीच में से तोड़ा। पहली बात ब्लेसिंग, दूसरी बात बैरियर और तीसरी बात ब्रिज। बरनबास ब्रिज साबित हुआ। हम जब अमाल 15 बाब पढ़ते हैं वहां पे एक वाक्य हमारे सामने आता है। पौलुस और बरनबास दोनों मिलकर खुदावंद की खिदमत में बढ़ रहे थे। इनके साथ एक और नौजवान लड़का जिसका नाम यूहन्ना मरकस था, और एक मिशनरी सफर पे जाते हुए पौलुस ने इस बात का इजहार किया, हम जाएंगे लेकिन हम यूहन्ना मरकस को अपने साथ लेकर नहीं जाएंगे, क्योंकि एक दफा पहले भी मिशनरी सफर में इस बच्चे की वजह से प्रॉब्लम होना शुरू हो गया था। अरे हालात नासाजगार देख के ये घबरा गया, ये खौफजदा हो गया, और हमें अपने मिशनरी सफर में दलेर लोग चाहिए, खौफजदा लोग नहीं चाहिए। मैं यूहन्ना मरकस को साथ लेकर जाने के लिए एग्री नहीं हूं। लेकिन बरनबास इस बात से मुतफिक नहीं था। बरनबास का कहना यह था कि यूहन्ना मरकस हमारे साथ जाएगा, पौलुस कहता ये हमारे साथ
नहीं जाएगा। और अमाल 15 बाब में हम देखते हैं इन दोनों के रास्ते इस बात की वजह से जुदा हो गए। पौलुस ने सिलास को अपने साथ लिया और वह चल पड़ा, लेकिन बरनबास ने यूहन्ना मरकस का साथ नहीं छोड़ा। यूहन्ना मरकस के लिए बरनबास एक ब्रिज साबित हुआ, क्योंकि उस वक्त यूहन्ना मरकस खौफ की जद में था। अरे वो टेंशन में था, वो डिस्टर्ब था, वो अपसेट था, वो मायूस था। उस वक्त यूहन्ना मरकस को एक साथ की जरूरत थी। उस वक्त यूहन्ना मरकस को एक ऐसे शख्स की जरूरत थी जो उसको दलेर कर सके। उस वक्त यूहन्ना मरकस को एक ऐसे साथ की जरूरत थी जो उसको एनकरेज कर सके, जो उसका हौसला बढ़ा सके, जो उसको मजबूत कर सके। और बरनबास जब यूहन्ना मरकस की तरफ देखता है, अरे वो उसके माजी को नहीं देखता, बल्कि वो उसके फ्यूचर को देख रहा है। पौलुस जब यूहन्ना मरकस पे निगाह कर रहा है तो उसके माजी की नाकामियों को देख रहा है। लेकिन बरनबास जब यूहन्ना मरकस पे निगाह कर रहा है तो वो माजी को नहीं देख रहा, अरे वो उसके मुस्तकबिल को देख रहा है कि ये शख्स अगर मजबूत हो जाएगा तो खुदावंद का जबरदस्त खादम बन के सामने आएगा। अरे आज भी कलीसिया में, मसीह के खानदान में ऐसी शख्सियतों की जरूरत है जो माजी की खामियों, जो माजी की बुरी आदतों या बुरे कामों को ना देखे, बल्कि इस बात पर निगाह करे कि इस बच्चे में, इस नौजवान बेटे और बेटी में ये टैलेंट है। अगर ये मसीह में मजबूत हो जाए तो इसका यही टैलेंट खुदावंद की खिदमत में भरपूर तरीके से इस्तेमाल हो सकता है। What a blessing! अरे बरनबास ने यूहन्ना मरकस का साथ ना छोड़ा, बल्कि इसको मजबूत करता रहा, इसके लिए दुआएं करता रहा। और वो वक्त आया जब यूहन्ना मरकस मजबूत हो गया और इसके वसीले से मरकस की अंजीर लिखी गई। ये वही यूहन्ना है जिसकी बाबत फिर बाद में पौलुस रसूल कहता है। अब दूसरा तिमोथियुस का खत पढ़िए, वहां पे तिमोथियुस को पौलुस रसूल कह रहा है कि आती दफा यूहन्ना को साथ लेते आना खुदावंद की खिदमत में वो नौजवान बड़ा मुफीद साबित होगा। बाद में पौलुस रसूल इस बात का एहसास कर रहे हैं कि यस, अरे ये शख्स खुदावंद की खिदमत में मजबूत है, खुदावंद की खिदमत के लिए कारआमद और मुफीद है। मैं शुक्र करता हूं कि खुदावंद के खानदान में, खुदावंद की कलीसिया में ऐसे शख्स मौजूद हो जो बरनबास जैसी स्पिरिट रखते हो, अरे जो बरनबास जैसी रूह रखते हो, जो अपनी शोहरत, अपने मुफाद या अपने फेम के लिए नहीं, बल्कि जरूरत को महसूस करते हुए दूसरों को वेलकम करे, अरे दूसरों को आगे आने दे और दूसरों को मौका दे, ताकि मसीह का खानदान, अरे ये कलीसिया तकवीयत पाए, तरक्की हासिल करे और रोज बरोज मसीह की पहचान में मजबूत होती जाए। बरनबास का टैलेंट ये था और इसका टैलेंट ही इसका टाइटल बन गया। ये दूसरों को इनकरेज करने वाला था, ये दूसरों का हौसला बढ़ाने वाला था, ये हर वक्त दूसरों की मदद करने वाला था और इसका यही टैलेंट इसका टाइटल बन गया। व्हाट इज योर टैलेंट टुडे? खुदावंद ने आपको किस तोड़े से नवाजा है? अरे आज खुदावंद ने आपके अंदर कौन सी ऐसी खूबी भर दी है? डोंट वेट कि मुझे कॉल की जाए, मेरा नाम बुलाया जाए, मुझे पुकारा जाए। अरे आप खुद महसूस कीजिए कि आप किस तरह से मसीह के खानदान के लिए बाइसे बरकत साबित हो सकते हो, खुदावंद के घर के लिए बाइसे बरकत साबित हो सकते हो। आप किस तरह से आगे बढ़कर खुदावंद के लोगों को तकवीत दे सकते हो। व्हाट इज योर टैलेंट टुडे? आज फुकदान है बरनबास जैसी शख्सियतों का कलीसियाओं में। जरूरत है कि आज बरनबास जैसे लोग आ मिले ताकि कलीसिया मजबूत हो और लोग दलेरी महसूस करें। अरे लोगों को तकवीत मिले उनकी नसीहतों से, उनकी एडवाइस से। इनकरेज करने वाले लोग चाहिए जो नए आने वाली नौजवान नस्ल को इनकरेज कर सके, अरे वो मसीह यीशु में उनको मजबूत कर सके ताकि वो मसीह के खानदान का हिस्सा बन सके और अपने टैलेंट का मुजाहरा खुदावंद की खिदमत के लिए कर सके। आमीन। आइए हम सब इन बातों पे गौर करें, अपने आप को खुदावंद के हुजूर में रखें और खुदावंद को कहें, खुदावंद तू मुझ पे जाहिर कर, तूने मुझे ऐसा क्या टैलेंट दिया जिसे मैं तेरी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर सकूं। अरे खुदावंद, अगर जब मैं कलाम नहीं सुना सकता, अगर जब मैं गीत नहीं गा सकता, अगर जब मेरी आवाज खूबसूरत नहीं, मगर तू मुझे इस लायक बना के जो खूबी, जो टैलेंट तूने मुझे दिया, खुदावंद उसको तेरी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर सकूं। अरे मैं दूसरों को तेरे घर में आने के लिए इनकरेज कर सकूं, मैं
दूसरों को दलेर कर सकूं। ऐ खुदा तू रहनुमाई कर। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, अपने लबों को खोलें। हालेलुया जीसस। ऐ आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद आपकी शुक्रगुजारी करते हैं, आपके नाम को मुबारक कहते हैं इस पल के लिए, इस मौका के लिए। खुदावंद यीशु जी, हम मिन्नत करते हैं कि हमें बरनबास कैसी स्पिरिट से आस्था कीजिए कि हम नए आने वालों को वेलकम कर सके। हम कलीसिया की, चर्च की, मसीह जैसे जी आपके खानदान की जरूरत को महसूस करते हुए कदम बढ़ाएं और अपने टैलेंट, अपनी खूबी को जिससे आपने हमें आसूदा किया, नवाजा, आपकी खिदमत के लिए उसको इस्तेमाल कर सके, ताकि खुदावंद यीशु जी आपकी कलीसिया रूहानी तौर पर आप में व्यवस्था हो सके। हम मिन्नत करते हैं खुदावंद यीशु जी, हमारी कलीसिया को खुदावंद बरनबास जैसी शख्सियतों से आस्था कीजिए, बरनबास जैसी स्पिरिट से हमें भी नवाजिए, ताकि हम दूसरों को इनकरेज कर सके, दलेर कर सके और मजबूत कर सके। खुदावंद यीशु जी, हमें साहिब तकरीर कीजिए, हमारे लबो लहजे का जिम्मा लीजिए। खुदावंद यीशु जी, हम मिन्नत करते हैं, बड़ी मदद और बड़ी रहनुमाई कीजिए और दलेरी का अता कीजिए। तमाम सुनने वालों को बड़ी बरकत दीजिए, छुइए और ब्लेस कीजिए। खुदावंद ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, अपने कलाम के वसीला से तमाम सुनने वालों को तकवीत अता करे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।